ट्रांसमिशन, इस खुसूसी ट्रांसमिशन का नाम है ललकार, और यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब, रहनुमा हैं जमात इस्लामी के, सज्जाद मीर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, वहीद हुसैन साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, सिकंदर बजिंजो साहब मौजूद है हमारे साथ जो कि समाजी कारकुन है बलोचिस्तान से, और अभी हमें ज्वाइन कर लिया है आफिया सलाम साहिबा ने जो कि माहिर माहौलियात हैं, क्लाइमेट चेंज की एक्सपर्ट हैं। सिकंदर बजिंजो साहब, आपसे गुफ्तगू जो है वो काफ़ी देर से ड्यू थी, तो ये बताएं कि बलोचिस्तान के इस वक्त सूरत हाल क्या है? क्या पानी उतरना शुरू हो चुका है या अभी भी पानी वहां बरकरार है, लोगों तक पहुंच रही है? जैसा कि बता रहे थे अभी सेनेटर मुश्ताक साहब भी कि बलोचिस्तान के बहुत से इलाके हैं जहां पर अभी तक इमदाद पहुंचाई ही नहीं जा सकी, तो क्या सूरत हाल क्या है सिकंदर बजिंजो साहब बलोचिस्तान में? थैंक यू वरीदा जी, आपने शो पे इन्वाइट किया। जैसा कि आप लोगों ने पहले भी डिस्कस किया कि बलूचिस्तान में ये सिलसिला सबसे पहले स्टार्ट हुआ था। बलूचिस्तान में अब से नहीं, जुलाई से नहीं बल्कि जून से ये सिलसिला शुरू होता आ रहा है, और आपने ये भी कहा कि बहुत ही निगलेक्टेड सूबा है और अभी तक हेल्प नहीं पहुंची। बहुत सारे ऐसे अजला हैं जहां पे BYAC बलूचिस्तान यूथ एक्शन कमेटी के चैंपियंस वॉलंटियर्स काम कर रहे हैं, और हमें जो ऑन ग्राउंड इतलात यही आती हैं कि अभी तक बहुत ही मिनिमल हेल्प आई, अगर आई भी है। मैं खुद कल रात बलूचिस्तान से आया हूं, तकरीबन 1:30-2 बजे हम पहुंचे हैं एक फ्लड रिलीफ ड्राइव करके। कुराडो का एरिया हम वहां पे गए थे, विच इज नेक्स्ट टू द RCD हाईवे। आप खुद सोचें, आपका मेन हाईवे है जहां से आपकी ट्रैफिक जारी होती है, विच इज वेरी क्लोज टू अ लॉट ऑफ पीपल हु कैन गेट एक्सेस, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस जैसे एरिया पे भी रसाई कम है, हेल्प कम पहुंची है। जो हमारे पहले सर थे वो सही कह रहे थे कि बहुत से अजला हैं जहां पे अभी भी लोग मदद की वेट कर रहे हैं। हम जैसे इदारे BYAC, आप खुद देखें गरीदा जी कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं हैं, हमारे पास सिर्फ वॉलंटियर्स हैं, लोकल वॉलंटियर्स जो मुख्तलिफ अजला में काम कर रहे हैं। हमें लगता है कि अगर हम इतना इम्पैक्ट कर पा रहे हैं स्टेट के लिए तो ये कोई बड़ी बात नहीं होनी चाहिए थी। आपने ये जिक्र किया कि बहुत ज्यादा बारिशें हुई हैं, हम तैयार नहीं थे, कोई भी मुल्क तैयार नहीं होता। आई टोटली अग्री, कोई भी मुल्क इस तरह तैयार नहीं होता, लेकिन क्लाइमेट चेंज हमें पता है हो रहा है। ये पहली दफा नहीं है कि फ्लड्स आ रहे हैं, हर साल फ्लड्स आ रहे हैं, लेकिन क्लाइमेट अडेप्टेशन भी कोई चीज है। आई थिंक जो हमारी सबसे बड़ी किल्लत है वो ये नहीं है कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है तो हम मोबिलाइज नहीं कर पा रहे। हमारी सबसे बड़ा मसला जो है वो है रिसोर्स मिसमैनेजमेंट का। फॉर एग्जाम्पल, देयर आर हंड्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस वर्किंग, गवर्नमेंट अलग से काम कर रही है, सूबाई गवर्नमेंट अलग पेज पे चल रही है। देयर इज नो कंसोलिडेटेड एंड कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स। आई थिंक दैट्स व्हाट वी नीड। इंटरनेशनल फंडिंग वी डोंट नीड, बिकॉज जो हमारा इदारा है एक छोटा सा इदारा है, मैं बार बार यही जिक्र कर रहा हूं, हमारे पास लोग दिल खोल के डोनेशंस दे रहे हैं, दिल खोल के चीजें दे रहे हैं। हमारा एक सेंटर बना हुआ है कराची में, क्वेटा में, लोग अपनी चीजें वहां पे लेकर आके रख रहे हैं। तो इस चीज की कमी नहीं है, रिसोर्सेज की कमी नहीं है। आई थिंक मिसमैनेजमेंट ऑफ दीज रिसोर्सेज इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम। कल जो हम गए थे कुराडो के एरिया में, कुराडो के अंदर आउटस्कर्ट्स में, सबसे ज्यादा गरीदा जी हमें जो नीड्स आइडेंटिफाई की है वो है बेसिक हेल्थ केयर की। बहुत सारे बच्चे, बहुत सारी खवातीन, मर्द हजरात मुख्तलिफ वबा और बीमारियों में मुब्तला हैं, कोई हेल्थ केयर नहीं है, कोई नहीं है। बलूचिस्तान ऑलरेडी एक निगलेक्टेड प्रोविंस है। आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स उठा के देखें, जो वर्स्ट 10 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मेजॉरिटी आर फ्रॉम बलूचिस्तान। आई थिंक दिस विल फर्दर पुश अस 10-20 years इजीली बिहाइंड। आई थिंक देयर इज अ नीड फॉर कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स। जो स्टेक होल्डर्स हैं उसमें गवर्नमेंट आती है, बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं, ऑन ग्राउंड जो इदारे काम कर रहे हैं, इन सबको एक साथ बैठ के एक प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड एफर्ट करना चाहिए। एक हजरत ने आई थिंक मेंशन किया कि प्राइवेट सेक्टर, आई थिंक दैट हैव आल्सो अ मेजर रोल। अभी तक प्राइवेट सेक्टर बलूचिस्तान में बिल्कुल भी नहीं आई। क्या वो किस चीज का वेट कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। गवर्नमेंट किस चीज का वेट कर रही है, हेलीकॉप्टर से चीजें फेंक रहे हैं, किस बेहिसी का मुजाहरा चल रहा है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। इसके क्या जरूरियात क्या है मजीद वो भी जानूंगी। आफिया सलाम साहिबा, आपसे भी बात करूंगी, लेकिन इस वक्त जरा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ साहब जो मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर सैफ साहब, आपको आवाज आ रही है? आवाज आ रही है लेकिन शोर बहुत आ रहा है आवाज में। कोशिश करते हैं कि लाइन जरा बेहतर हो जाए। हम इस वक्त न्यूज 1 की स्पेशल ट्रांसमिशन कर रहे हैं ललकार के उन्वान से, जो कि सैलाब ज़दगान की मदद के लिए है, उनकी जरूरियात, उनकी मुश्किलात को उजागर करने के लिए। तो खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त सैलाब की सूरत हाल क्या है बैरिस्टर सैफ साहब, और तवक्कुआत क्या है कि क्या पानी उतर जाएगा या खुदा न खास्ता किसी और स्पेल का खदशा तो नहीं है? जी, अब तक की सूरत हाल तो
میں سمجھتا ہوں کہ بہتری کی طرف جا رہی ہے، اللہ کا کرم ہے، کیونکہ مختلف علاقوں میں جو پانی کا لیول تھا وہ کافی حد تک کم ہو چکا ہے اور بتدریج کم ہو رہا ہے. اچھا، تو یہ ایک مثبت صورتحال تو ہے. اب اللہ کرے کہ مزید کوئی بارش زیادہ مقدار میں نہ ہو اور نیا ریلا نہ آئے، تو جو پرانی صورتحال ہے وہ تو امپرومنٹ کی طرف جا رہی ہے. اور اس وقت جو ہمارے شمالی علاقہ جات ہیں، سوات، گیر اور کوہستان کے جو اضلاع ہیں، وہاں پہ تو پانی کی سچویشن تو کافی حد تک ٹھیک ہو گئی ہے، لیکن چونکہ سڑکیں اور جو رابطہ پل ہیں وہ چونکہ ڈیمیج ہوئے ہیں تو لوگوں کو وہاں سے نکالنے میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے. لیکن 12 ہیلی کاپٹر ریسکیو آپریشن بھی جاری ہیں. ان کے ذریعے لوگوں کو وہاں دور افتادہ ویلیز ہیں، وادیاں ہیں، وہاں سے نکال کے سیکٹر علاقوں کی طرف لا رہے ہیں. تھوڑا سا جو ہے اس وقت جو نوشہرہ کا ضلع ہے وہاں پر صورتحال دریائے کابل میں پانی کی سطح کی وجہ سے ہے، مشکلات ہیں، لیکن وہ پانی کی سطح بھی جو 2 دن پہلے تھی وہ اب نہیں رہی، اب کافی حد تک نیچے آ چکی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 2 دن اگر مزید کوئی بارش نہ ہو یا نیا ریلا نہ آیا تو انشاءاللہ صورتحال کافی حد تک بہتر ہو جائے گی. اچھا بیرسٹر سیف صاحب، یہ تو آپ نے بتا دیا کہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، لیکن میں آج ہی کے پی سے ہو کے بھی آئی ہوں، جو سیلاب زدہ علاقے تھے وہ دیکھ کے بھی آئی ہوں. تو لوگ کافی شکایت کر رہے ہیں آپ کی حکومت سے، خاص طور پہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ان کے پاس نہ جانے کے حوالے سے، صوبائی حکومت کی طرف سے امداد نہ ہونے کی وجہ سے رسپانس ٹائم بالکل نل ہے، لوگ یہ بھی شکایت کر رہے ہیں. اور جو ٹورسٹ وہاں پھنسے ہوئے ہیں، جو ٹورسٹ علاقوں میں، سو وہ بھی بہت شکایت کر رہے ہیں کہ وہ بار بار حکومت سے اپیل کرتے ہیں لیکن جواب نہ یا تو آتا نہیں ہے یا جلد نہیں آتا. پھر اس کے علاوہ چترال کے بارے میں بھی کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر تو ابھی تک پروونشل گورنمنٹ کی کوئی بھی امداد نہیں پہنچی. بیرسٹر سیف صاحب. دیکھیے وریدہ، میں آپ کی بات کو مکمل طور پہ اس سے انکار تو کرنے کی پوزیشن میں اس لیے نہیں ہوں کہ یقیناً لوگوں نے آپ تک براہ راست شکایتیں پہنچائی ہیں اور درست پہنچائی ہیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ صورتحال غیر معمولی نوعیت کی ہے. اور جو بڑے پیمانے پر مسائل نارتھ سے لے کے ساؤتھ تک پورے صوبے میں اچانک آئے ہیں، اس کی وجہ سے یقیناً صوبائی حکومت کا رسپانس جو ہے اس میں کوتاہیاں ہوئی ہیں. اور شاید میں اس سے اگر انکار کروں گا تو میں سمجھتا ہوں میں بدیانت ہی کروں گا، لیکن اس کی کچھ وجوہات بھی ہے. اور اگر وجوہات کو دیکھا جائے تو پھر انسان سمجھ سکتا ہے کہ ریزنز کیا ہیں. دیکھیں، جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ نارتھ میں جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر جب بارش ہوئی اور یہ سیلابی ریلے آئے تو پل بہ گئے ہیں، کئی جگہوں پہ سڑکوں پہ لینڈ سلائڈنگ ہو گئی ہے. اب جو لوگ پھنس گئے ہیں مختلف ویلیز میں، ان کو زمینی راستوں کے ذریعے نکالنے میں اور وہاں تک ریسکیو ٹیمیں پہنچانے میں یقیناً ٹائم لگ رہا تھا. جہاں جہاں پاسبل ہوا وہاں پر بلڈوزروں کے ذریعے تو روڈ کھولے گئے، لیکن پھر بھی راستہ، سڑکیں اور پل جو ہیں وہ اس طرح مکمل طور پہ بحال نہیں تھے، اس لیے یہ رسپانس ٹائم زیادہ لگا. کل سے ہیلی کاپٹر آپریشن اس لیے شروع کیے گئے کہ بارشوں کا سلسلہ کل سے کم ہو گیا تھا، تو اس کی وجہ سے ان جگہوں میں ہیلی کاپٹر جا سکے، جو فلائٹ ہے وہ پاسبل ہو گئی تھی. تو اگر آج آپ دیکھیں تو کالام سے، کمراٹ، گیر سے اور باقی ایسی مشکل جگہ جہاں ٹورسٹ یا عام لوگ پھنسے ہوئے تھے ان کو نکالنے کے آپریشن اب شروع ہو گئے ہیں اور میڈیا دکھا بھی رہا ہے. اسی طرح لوگوں تک جو ان ویلیز میں دیہات ہیں یا چھوٹے چھوٹے قصبے ہیں ان تک خوراک کا سامان جو ہے وہ بھی اور میڈیکل اکوپمنٹ وہ بھی اب ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچایا جا رہا ہے. تو یہ ایک تو وجہ یہ تھی. دوسرا یہ ہے کہ ہم نے ایک فلڈ ریلیف سینٹر قائم کیا ہے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں، اور اس کی جو ہے ضلعی سطح پہ بھی سینٹر قائم کیے تاکہ ڈفرینٹ جو ڈپارٹمنٹس ہیں، مختلف محکمے جو ہیں ان کے اندر کوآرڈینیشن ہو. کوآرڈینیشن کا فقدان یقیناً شروع میں ہوتا ہے کیونکہ سب ڈپارٹمنٹس اپنے اپنے طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ان کا رابطہ اور تعلق کمزور ہوتا ہے. تو وہ چیز بھی پچھلے 2 دنوں میں اب اس کو بھی مربوط کر دیا گیا ہے. اگر مجھے پتا ہوتا تو میں آپ کو ڈیفینیٹلی سینٹر کا بھی ریفرنس دیتا کہ آپ وہاں بھی جا کے دیکھ لیتی خود کہ کیا صورتحال ہے، کس طرح سے پورے آپریشن کو مینیج کیا جا رہا ہے. اچھا، پھر اس کے علاوہ ہم نے جو خاص علاقے ہیں جیسے میں نے بتایا یہ نوشہرہ کا ضلع، چارسدہ اور نارتھ میں باقاعدہ ریلیف سینٹرز بنائے گئے ہیں، کیمپس ہیں جہاں لوگوں کو شفٹ کیا گیا ہے. اور وہاں پر یقیناً لوگوں کی شکایات بھی ہوں گی کہ خوراک نہیں ہے یا سسٹم نہیں ہے، خیمے نہیں ہے، ڈاکٹر نہیں ہے، لیکن ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ جہاں جہاں بھی ریلیف کیمپس بنے ہیں وہاں بھی امداد دی جائے. اور پشاور اسلام آباد کے درمیان جو موٹر وے ہے
470 की ज्यादा आबादी वहां आकर पनाह गजीन हुई थी बारिश के पानी से, ये सैलाबी पानी से बचने के लिए। वहां पर भी जितना हद तक मुमकिन हो सकता खाना, डॉक्टर और खेमे पहुंचाए गए। मैं खुद उस ऑपरेशन में इन्वॉल्व था, तो लेकिन यकीनन फिर भी कोताहियां हुई हैं, कमजोरियां हैं, उससे मैं इनकार नहीं करूंगा। अब ये हुआ है कि क्योंकि अब रेस्क्यू से रिलीफ की तरफ अब बात जाने लग गई है, तो तकरीबन 2.5 अरब रुपए कल ही वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब ने मुख्तस किए हैं। इससे पहले 2 दिन पहले 12.5 करोड़ रुपए मुख्तस किए थे ताकि ये इमदादी सा काम जो है वो हो सके। और जहां तक उनके पर्सनल विजिट का ताल्लुक है, देखें कल भी वो स्वात में थे, वहां उन्होंने विजिट किया, मुख्तलिफ जगहों में मुख्तलिफ स्पॉट्स में और गए। एक दिन पहले वो डेरा सईद खान में थे, इमरान खान साहब भी उनके साथ थे, तो वो तो अपना विजिट भी कर रहे हैं। और तमाम जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं वहां पर उन्होंने वहां के मुंतखब MPA और वज़रा जहां जहां से भी हैं उनको